अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन मोहतरम, आज मैं जमात हफ्तुम यानी 7वीं जमात की उर्दू की दरसी किताब जो कि पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर की छपी हुई है और ये मेरे पास इसका एडिशन है 2016 और 17 का, और इसका है सफ़ा नंबर 113। तो सफ़ा नंबर 113 पर नाज़रीन ये सबक है तलबा के लिए, नज़्म है जिसका उन्वान है बरसात, और इसके शायर हैं ताजवर नजीब आबादी। नाज़रीन, ये नज़्म जो है बरसात के मौजू पर है और मैं इसे तलबा के लिए यहाँ इसके बारे में कुछ बयान करूँगा। तो सबसे पहले तो इस नज़्म के तदरीसी मकासद हैं। तदरीसी मकासद में सबसे पहली बात जो है वो ये है, तदरीसी मकासद से मुराद ये है कि इस नज़्म को पढ़ने के बाद तलबा कौन कौन सी चीज़ें जान जाएंगे और कौन सी बातें जो हैं इस नज़्म की मदद से समझने के काबिल हो जाएंगे। तो उन मकासद में पहला मकसद है कि इस नज़्म को पढ़ने के बाद तलबा या इस नज़्म को सुनने के बाद तलबा जो हैं वो मौसम बरसात से आने वाली खुशगवार तब्दीली को जान सकेंगे। अब इससे क्या मुराद है? इससे मुराद ये है कि जब बरसात आती है, मौसम बरसात होता है तो उससे क्या तब्दीली आती है मौसम में, उसे तलबा जान सकेंगे। अब ज़ाहिर है कि मौसम में क्या तब्दीली आती है, वो तब्दीली ये है कि काली घनघोर घटाएं जो हैं वो आसमान पर छा जाती हैं, बादल घिर कर आते हैं, बूंदाबांदी होती है और फिर बाज़ औक़ात तेज़ बारिश होती है, बरसात बरसती है, ठंडी हवाएं चलती हैं और बागात जो हैं वो महक उठते हैं, दरख्त जो हैं वो धुल जाते हैं, दरख्तों के पत्ते, फूल, फल ये सब धुल कर निखर जाते हैं। लोग जो हैं वो ऐसे मौसम में खुशी महसूस करते हैं, छोटे हो या बड़े, ख़ातीन हो या हज़रात, बूढ़े हो या जवान, सभी इस मौसम में खुश होते हैं, लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। और फिर कुछ लोग जो हैं वो बागों की सैर को निकल जाते हैं, कोई पार्क की सैर को निकल जाता है, तो कोई छतों पर चढ़ के बूंदाबांदी से लुत्फ़अंदोज़ होता है, बच्चे गलियों में नहाते हैं, बारिश में, बारिश के पानी में दौड़ते हैं, गीत गाते हैं, खुश होते हैं। और ऐसे में ख़ातीन जो हैं वो घरों में अच्छे अच्छे पकवान बनाती हैं, कोई पकौड़े बनाता है तो कोई चाय बनाता है। अलगरज़ के हर कोई अपनी अपनी पसंद की चीज़ें जो हैं वो पकाता है और उनसे लुत्फ़अंदोज़ होता है। तो ये हैं तब्दीलियाँ बरसात के मौसम की। दूसरा इसका तदरीसी मकसद है कि इस नज़्म को पढ़ने के बाद जो है बच्चे नज़्म यानी शायरी से महज़ूज़ हो सकेंगे। महज़ूज़ का क्या मतलब है? महज़ूज़ का मतलब होता है लुत्फ़अंदोज़ होना, एन्जॉय योरसेल्फ। तो बच्चे इस नज़्म को पढ़ेंगे और इसकी शायरी से लुत्फ़अंदोज़ होंगे। नाज़रीन, जैसा कि मैं अक्सर ये कहा करता हूँ कि नज़्म को पढ़ने का यानी शायरी को पढ़ने का अपना ही एक लुत्फ़ होता है, क्योंकि उसमें एक मौसीक़ियत होती है। देयर इज़ ऑलवेज़ अ रिदम इन द पोइट्री। तो लिहाजा हमें शायरी को शायरी ही की तरह पढ़ना चाहिए। उसके रदीफ़ और काफ़िए का जो है वो एक मख़सूस अंदाज़ होता है इसमें, उससे लुत्फ़अंदोज़ होना चाहिए। तो ये चीज़ तलबा भी इंशाअल्लाह इसको पढ़ने के बाद सीखेंगे। इसके बाद तीसरी चीज़ है, मनाज़िर व मज़ाहिर फ़ितरत पर गौर व फ़िक्र कर सकेंगे तलबा। मनाज़िर व मज़ाहिर फ़ितरत से क्या मुराद है? इससे मुराद ये है कि अल्लाह ताला की पैदा की हुई खूबसूरत चीज़ें, जैसे मिसाल के तौर पर पहाड़, दरिया, नदी, समंदर, सूरज, चाँद, सितारे, बागात और चरिंद परिंद, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये मनाज़िर व मज़ाहिर क़ुदरत हैं। यानी इन चीज़ों पर
انسان جو ہے وہ غور و فکر کرے گا، ان کو دیکھے گا کہ برسات کے موسم کے بعد ان تمام چیزوں میں کیسی تبدیلیاں آتی ہیں، یہ کیسے لطف اندوز ہوتے ہیں، اور یہ کیسے دھل کر نکھر کر سامنے آ جاتے ہیں، اور انسان ان کو دیکھ کر کیسے خوشی محسوس کرتا ہے۔ تو یہ اس نظم کے تدریسی مقاصد ہیں۔ اور اس کے علاوہ ناظرین، اس نظم کے چند خاص الفاظ جو ہیں وہ بھی بیان کر دیتا ہوں تاکہ طلباء ان الفاظ کے معانی اور مطالب کو جان لیں، تاکہ وہ اس سے زیادہ بھرپور طریقے سے لطف اندوز ہو سکیں، کیونکہ جب تک ہم کسی تحریر کے معانی اور مطالب نہیں سمجھتے، ہم اس سے اس انداز سے لطف اندوز نہیں ہو سکتے جس طرح سے ہونے کا حق ہے۔ تو اس میں خاص الفاظ جو ہیں، اس میں آنے والے چند خاص الفاظ اس طرح سے ہیں۔ بیاباں، بیاباں کا معنی ہوتا ہے جنگل یا ویرانہ یا صحرا یا ریگستان وغیرہ۔ برکھا، برکھا کا معنی ہوتا ہے بارش۔ رقصاں، رقصاں کا معنی ہوتا ہے ناشتا ہوا۔ اور زمرد، زمرد کا معنی ہے ایک سبز رنگ کا قیمتی پتھر۔ مخمل، مخمل کا معنی ہوتا ہے ایک قیمتی نرم و ملائم کپڑا۔ اور شادماں، شادماں کا معنی ہوتا ہے خوش۔ تو یہ تو تھے ناظرین اس نظم کے تدریسی مقاصد اور خاص الفاظ۔ اور جیسا کہ میں نے بتایا، اس نظم کا عنوان ہے برسات، اور اس کے شاعر ہیں تاجور نجیب آبادی، اور یہ 7ویں جماعت کی اردو کی کتاب کے صفحہ نمبر 113 پر موجود ہے۔ تو ناظرین، اب میں طلباء کے لیے اس نظم کی بلند خوانی کروں گا۔ I'll do reading of this poem۔ تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ طلباء نظم کو پڑھنا اور اس سے محظوظ ہونا سیکھیں، ان کا تلفظ بہتر ہو، اور انہیں شاعری سے لگاؤ ہو، اور شعر فہمی ان کے اندر پیدا ہو، یعنی شعر کو سمجھنا اور اس سے لطف اندوز ہونا۔ تو ناظرین، پیش کرتا ہوں نظم برسات۔ برسات آئی، برسات آئی، برسات آئی، برسات آئی، می سے بیاباں رنگے گلستان، می سے بیاباں رنگے گلستان، پھولوں کی برکھا دونوں میں یکساں، پھولوں کی برکھا دونوں میں یکساں، کوئل کی کوکو باغوں میں رقصاں، کوئل کی کوکو باغوں میں رقصاں، جگنوں کی جگمگ بن میں چراغاں، جگنوں کی جگمگ بن میں چراغاں، برسات آئی، برسات آئی، شب رنگ بادل می کے ہراول، شب رنگ بادل می کے ہراول، تپتی زمینیں پانی سے جل تھل، تپتی زمینیں پانی سے جل تھل، فرش زمرد سبزے کی مخمل، فرش زمرد سبزے کی مخمل، برسات سے ہے جنگل میں منگل، برسات سے ہے جنگل میں منگل، برسات آئی، برسات آئی، دلکش سما ہے، دل شاد ماں ہے، دلکش سما ہے، دل شاد ماں ہے، خوشیوں کا ہر سو دریا رواں ہے، خوشیوں کا ہر سو دریا رواں ہے، دل شاد ایک ایک پیرو جواں ہے، دل شاد ایک ایک پیرو جواں ہے، برسات کی رت جانے جہاں ہے، برسات کی رت جانے جہاں ہے، برسات آئی، برسات آئی، برسات آئی، برسات آئی۔ تو ناظرین،
یہ تھی نظم برسات۔ اور ناظرین مزید یہ کہ یہ نظم جو ہے اس کی حیت جو ہے وہ مسدس ہے۔ مسدس سے مراد یہ ہے کہ ایسی نظم جس کے ہر بند میں 6 مصرے ہوں اسے ہم مسدس کہتے ہیں، لہذا یہ مسدس کی شکل میں ہے۔ اور اس کا جو پہلا مصرع ہے برسات آئی برسات آئی، کیونکہ یہ اس نظم میں بار بار اسی طرح دہرایا جا رہا ہے ہو بہو، لہٰذا اسے ہم ٹیپ کا مصرع کہتے ہیں۔ تو اس نظم کا ٹیپ کا مصرع جو ہے وہ ہے برسات آئی، اور یہ مسدس کی حیت میں ہے۔ ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آپ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے تاکہ ہم اسی طرح کی اچھی ویڈیوز آپ کی زندگی میں شامل کرتے رہیں۔ تو ناظرین آئندہ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔